अस्सलाम वालेकुम। आफाक फरूक के नए प्रोग्राम से आपके सामने हूँ। हमारा मौजू यकीनन पाकिस्तान तो है ही है, मगर आज हम अमेरिका की पॉलिटिक्स पर भी बात करेंगे। जो इलेक्शन प्रेसिडेंशियल कैंपेन हो रही है, नेशनल डेमोक्रेटिक कन्वेंशन शुरू हो गया है शिकागो में 4 दिन का, मंडे से जो 4 रोज जारी रहेगा, जिसमें फाइनल इंडोर्समेंट होगी। वो नॉमिनेशन एक्सेप्ट करेंगी मिस क्लिंटन मिस हैरिस जो हैं, कमाला हैरिस, तो उस पर बात करेंगे। मगर मैं कल से एक जुमले को बुलाद अली शाह के बहुत एंजॉय कर रहा हूँ। ये जो बड़े हम्बल आदमी हैं, बाकी पॉलिटिक्स तो होती रहती है, बहुत वेल एलिगेंट सोफिस्टिकेटेड बात करने का सलीका आता है उन्हें। जब उन गुफ्तगू हो रही थी कि पूरे मुल्क में हो रहा है ना कि मरियम बीबी ने 65 बिलियन रुपीस अपनी पॉकेट से निकाल के दे दिए हैं, जिस पे अब अरबों रुपए के, खरबों रुपए के, करोड़ों के, मुझे नहीं पता, इश्तहार चल रहे हैं कि मरियम ने कि मुस्कुराते हुए, और कि तुम सब मुस्कुराओ, तुम कमाओ, तुम खाओ, और मरियम जब तक जिंदा है। तो आप देख रहे होंगे सारे इश्तहार जो ड्रामेबाजी हो रही है कि इस खानदान की सबसे बड़ी शनाख्त ये है कि ये मीडिया के सर पे 40 साल से सवार है, और जब तक मीडिया इसे नहीं उतारेगा, ये नहीं उतरेंगे कि पंजाब का मीडिया हमेशा इनके साथ रहा है, और लाहौर में अब इन्होंने एक ऐसा मीडिया बना लिया है जिनका बहुत बड़ा पोस्टर है, बड़ा ह्यूज उनका एक क्लाउड है, और उनके कहे को बहुत कुछ समझा जाता है, मगर तारीख सब सच बताएगी। तो उस पर मुराद अली शाह ने कल कमाल जुमला कहा। उसने कहा हम ऐसी अहम खाना बातों पर क्या कहें, क्या जवाब दें, बस सुनकर परेशान हो जाते हैं। कल आपसे मैंने जरा दूसरे लफ्जों में कहा था, उन्होंने बगैर नाम लिए, क्योंकि मैं नाम ले रहा था तो ये नहीं कह सकता था, मैंने जॉनिया का मिसरा पढ़ दिया था, मगर उन्होंने हद ही कर दी। उन्होंने कहा कि ऐसी अहमखाना बातों का आखिर हम क्या जवाब दें, हम सियासत नहीं करना चाहते हैं, हम तो ऐसी बातें सुनकर परेशान हो जाते हैं। वाकई ये परेशानी की बात है, बहुत शदीद परेशानी की बात है कि आप 2 महीने के लिए, और फिर कमाल किया वो वजीर बल्दियात सईद गनी ने, जो सेनेटर भी रहे हैं, समझदार आदमी है बहुत। उन्होंने कहा कि ये जो आपको दे रहे हैं 65 रुपए, इससे बहुत सारे बड़े काम हो सकते थे, मगर ये आपको क्या सिर्फ अपना नंबर बनाने के लिए, वोट बनाने के लिए पॉलिटिक्स कर रहे हैं। किसी के हिस्से में 2,500 आएंगे, किसी के हिस्से में 3,000 आएंगे, कि अम्मा क्या निचोड़ेंगी और क्या नहाएंगी वाली बात। आप अपनी ईमानदारी से खुद सोचें, अगर 3-4 हज़ार आपको महीना 2 महीने के लिए बच जाएं तो आपकी ज़िंदगी में क्या बड़ी तब्दीली आएगी। 65 अरब से 2 बड़ी IT यूनिवर्सिटियां बन सकती हैं। मगर इन्हें बहाने चाहिए होते हैं अपने आप को प्रमोट करने के। और एक ये एजुकेशन की बात करते हैं ना कि बड़ा हर तरफ फैला दिया। पहले मैं एक वाकया सुनाता हूँ आपको। शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर थे 2012, 13, 14, मुझे भी ये तो एग्जैक्टली याद नहीं है। तो मैं उस जमाने में एक वेबसाइट बनाने की कोशिश कर रहा था, डंका, जिसमें मैं खूब बड़ी तरीके से लूटा गया, वो एक अलग कहानी है। तो मेरे एक दोस्त जो बहुत करीब थे शहबाज शरीफ पे, और बड़े इंपॉर्टेंट रोल था उनका, वो मुझे ज़बरदस्ती ले गए शहबाज शरीफ के अल्लामा इकबाल हाल में। कोई तकरीब थी, तो वहाँ राना मशहूद तकरीरें कर रहे थे, बड़ी लंबी लंबी। कह रहे थे कि पंजाब का जो एजुकेशन का बजट है वो पूरे एशिया में नहीं, पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा है। और शहबाज शरीफ की तारीफों पे तारीफें, और वहां दानिश स्कूल के 2 बच्चे आए हुए थे जो बहुत फ्लुएंट अंग्रेजी में बातें कर रहे थे। उनकी तकरीब थी, सारा डिटेल मैं आपको बताऊंगा। और फिर शहबाज शरीफ ने कहा कि देखें, हमने दानिश स्कूल बना के लोग तनकीद करते हैं, इन बच्चों को जन्म दिया है। ये जो गलियों में बंद थे, जो गुदड़ी में लाल जिसे कहते हैं, मगर आप देखें कि हम इन्हें कैसे निकाल के लाए। पहले तो मैंने काम ये किया, क्योंकि मैं न्यूज वेबसाइट पर काम कर रहा था, मैंने जाते ही बीजिंग का, दिल्ली का, लंदन का, न्यूयॉर्क का, कैलिफोर्निया का एजुकेशन बजट दिखाया, और फिर पंजाब का नहीं, पूरे पाकिस्तान का दिखाया। तो मतलब 0% पे भी नहीं आते थे कहीं ना, झूठ से एग्जूरेट करते हैं ना, शुरू वहां से होते हैं। फिर वो जो 2 बच्चे दिखाए थे, उनके साथ एक टीचर आई थी, वो भावलपुर से थे।
मैं रात गए उस खातून को ढूंढ कर पहुंचा और वो साहब मेरे साथ थे जो शहबाज शरीफ के इंतहाई करीब थे। मैंने उस खातून से जो गुफ्तगू की उसका बस माखल बयान कर देता हूँ, उसका जो नेटशल है कि मैंने कहा सारे बच्चे ऐसे हैं, तो वो बहुत जोर से हंसी कि ये ड्रामा था ये सारा, भाई ये 2 बच्चे बड़ी मुश्किलों से पैदा किए हमने। और नहीं, मैं मुखालिफ हूँ इस दानिशी स्कूल की कि सैकड़ों बच्चे आते हैं जो बहुत मामूली से मेरिट पे उन्हें निकालना पड़ता है कि सीटें कम है, एक स्कूल है, इतने बच्चे आ जाते हैं तो उन्हें कैसे दाखिला दे सकते हैं। मतलब एजुकेशन का स्टैंडर्ड नहीं बढ़ाएंगे, उन सारे बच्चों को नहीं लाएंगे, अपनी नामो नमूद दिखाने के लिए और अपनी रूह को तस्कीन पहुंचाने के लिए, अपनी हाविश पूरी करने के लिए इन लोगों ने जिस तरह इस मुल्क को बर्बाद किया है। और वो बेचारे, उन्हें कब्जा अपना कंट्रोल जारी रखना है तो ये बेवकूफ सूट करते हैं। अक्लमंद आ जाएगा, जब जब अक्लमंद आता है मसला बन जाता है। बाकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। मैं आप ताज़ा ये बात मैंने यूं बताई कि अभी अभी को 15 मिनट पहले एक रिपोर्ट चल रही थी जियो पर, जो बेसिकली हुकूमत के साथ है कि कुछ बच्चे सीढ़ियों पर बैठे उदास से, बड़े मुजमहल से। तो रिपोर्टर पास जाके कहती मुझे पता है ये यहाँ क्यों बैठे हैं, मगर मैं इनसे पूछूंगी ताकि आपको पता चले और इनके मुंह से सुने। तो वो पूछती है कि बेटा आप यहाँ क्यों बैठे हैं, बच्चों क्यों बैठे हो? तो एक बच्चा कहता है अंदर गर्मी बहुत है, पानी भी नहीं है पीने के लिए। कैन यू बिलीव इट? ये लाहौर का स्कूल दिखा रहे थे। ये है इनकी कारकिर्दगी। आप ये देखें पूरा मुल्क डूब गया पानी में और फिर क्रेडिट लेते हैं कि देखें हमने पानी निकाल दिया। कोई ये सवाल नहीं पूछता कि ये पानी खड़ा क्यों होता है। खड़ा होता है टैक्सेस में, इस मैंने पहले ही बताया था, मगर उसका गैज देख लें कि वो कितने बड़े पैमाने पे, कितने बड़े स्टॉर्म्स होते हैं, कितने बड़े हरिकेन्स होते हैं फ्लोरिडा में, लुधियाना में। और यहाँ देखें, यहाँ तो ये हाल है कि सक्खर में साइंस कहती है, जो महकमे मौसमियात है वो कहता है 134 मिलीमीटर बारिश हुई है, मगर मेयर कहता है नहीं 302 मिलीमीटर बारिश हुई है। और कंट्राडिक्ट करता है साइंस को, कहता है नहीं वो गलत कहते हैं। और फिर पीपल्स पार्टी के जो दूसरे रहनुमा है वो नोमान अरसलान शेख को इंडोर्स करते हैं कि नहीं 302 ही हुई, क्योंकि अगर 134 के ऊपर जो तबाही हुई है वो तो जस्टिफाई कर ही नहीं पाते ना, गो के कर तो 302 पे भी नहीं कर सकते। मगर ये कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखा के, चारों तरफ से बयानात दिलवा के, इनसे जो भी आप तवक्को लगा के रखते हैं, आप यकीन करें अपने ऊपर बड़ा जुल्म करते हैं। इनकी कोख से कुछ नहीं निकलना। ये बांझ लोग हैं, ये मुकम्मल बांझ लोग हैं। आप इसे माने, आप इसे ना माने। फिर आपने सुना होगा कि खान साहब अब आलमोस्ट हज़ियान बकने लगे कि फैज़ हमीद को मेरे खिलाफ विटनेस बना के, वादा माफ गवाह बना के मुझे मिलिट्री कोर्ट ले जाना चाहते हैं, मिलिट्री के हवाले करना चाहते हैं। हसब तो सबको पता है कि वो आपके साथ था। जो इन्फॉर्मेशन वो अदील राजा को और वो हैदर मेहंदी को जो कनाडा में बैठा है, वो जो मैनिपुलेट करके छोटी छोटी बातों को बड़ा बड़ा करके बताते थे, वो लोग बेवकूफ़ हैं, कहाँ से आती थी? ये रिटायरी थे ना, यही ग्रुप था ना जो लूट मार भी करता रहा, डकैतियाँ भी मारता रहा, कत्ले आम भी करता रहा। मगर इस कत्ले आम पर, भट्टे पर, डकैती पर, चोरियों पर, लोगों को धमकियां देने पर, लोगों को जेलें में डालने पर, वोट तब्दील करने पर नहीं पकड़ा जा रहा। जब अपने गिरबान पे हाथ पड़ गया तब पकड़ा गया है। और यही तारीख है। कोई जो भी ये समझता है कि ये एक अकेले का मामला है और ये 2-4 लोगों की बात है, नहीं, ये एक माइंड सेट है और एक बहुत बड़े पैमाने पर सिलसिला मौजूद था, है। और जब तक निज़ाम नहीं बदला, निज़ाम एक ही शक्ल में बदलेगा जब आप बाहर आएंगे। इसके अलावा निज़ाम नहीं बदल सकता। ये जहन के हर खाने में रखें। और जो लोग ये समझते हैं कि पावर से, पब्लिक पावर से, अवाम के वोट से खान साहब को छुड़ा लेंगे और खान साहब इनकलाब ले आएंगे, तो वो अपने ये डिलूजन सारे निकाल दें
کہ وہ 77 سال پہ کنٹرول کرتے ہیں اس پورے علاقے کو، پورے نظام کو، اور خان صاحب نے اس نظام کو چیلنج نہیں کیا، گربان سے پکڑ لیا۔ وہ خان صاحب کو معاف نہیں کریں گے، میں یہ تو نہیں کہتا پھانسی دیں گے، مگر خان صاحب کو وہاں لے جا کے کھڑا کر دیں گے کہ خان صاحب کان بھی پکڑیں گے، مرغا بھی بنیں گے، مافیا بھی مانگیں گے، اور پوری پارٹی مافیا مانگے گی، لیٹ جائیں گے۔ یہ سب جو کچھ ہو رہا ہے وقتی طور پہ ہو رہا ہے۔ میں کرشموں کی اور معجزوں کی بات نہیں کرتا کہ کوئی بڑی تبدیلی آ جائے، لاکھوں کروڑوں لوگ باہر آ جائیں، مگر جھوٹ کے لیے لاکھوں کروڑوں لوگ کبھی نہیں نکلتے۔ سب کو پتا ہے کہ خان صاحب اسی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ یہ فائر وال کا تو پتہ چل گیا ہوگا نا آپ کو، کہ جو لگ رہی ہے، جو آج مسلم لیگ نون حکومت کے گلے میں باندھی گئی، یہ بھی وہی فاشسٹ ہے۔ خان صاحب کے دور میں 2020 میں منظور ہو گیا تھا، کیبنٹ کے پاس اس کا لیٹر موجود ہے، کیبنٹ سیکریٹریٹ کے پاس بھی موجود ہے، اور خان صاحب اس معاشرے کو بس فرق اتنا ہے کہ یہ تھوڑا دکھا کے اپنی پبلسٹی کر کے بادشاہت چاہتے ہیں اور سب کو ساتھ لے کے چلنے کا ڈرامہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نہیں، نہ میں ڈرامہ کروں گا، نہ میں جھوٹ بولوں گا، بس میں اور میں، نتھنگ ایلس۔ آئیے بات کرتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے امریکہ میں اور کیا ہونے جا رہا ہے، کیا رزلٹ نظر آتے ہیں۔ بظاہر تو اچانک اکانومی بھی کمزور ہوئی ہے، بے روزگاری میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور غزہ کو لے کے، فلسطین کو لے کے، حماس کو لے کے، اسرائیل کو لے کے ایک خوفناک سچویشن ہے، لوگ تقسیم ہیں۔ مگر بات یہ ہے کہ اسرائیل کو انہوں نے بچانا ہی بچانا ہے، کہ وہ حسین حقانی بڑا خوبصورتی سے، بڑی فصاحت و بلاغت سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ اسرائیل کی خوش نصیبی یہودیوں کی یہ ہے کہ جو ان سے نفرت کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ اسرائیل میں کنفائنڈ رہیں، باہر نہ نکلیں۔ ایک وہ مذہبی طبقہ ہے، آئی کون جسے کہتے ہیں، نیو کون، جو ایوینجنکلز ہیں اور اس طرح کے اور لوگ ہیں، کہ یہ سب ایک جگہ جمع ہوں گے، پہلے ان کے اقتدار کا سورج شروع ہوگا تو پھر عیسیٰ مسیح آئیں گے۔ اور تیسرا طبقہ وہ ہے کہ ان کو ایک جگہ پہ متحد رکھ کر ہی ہم ان سے نمٹ سکتے ہیں۔ اور پھر وہ ایک طبقہ ہے جو جینوسائیڈ، ان کے ہالوکاسٹ کی وجہ سے ان سے محبت کرتے ہیں، ان سے ہمدردی رکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ظلم ہوا، تو سب مل کر اسے بچانا چاہتے ہیں۔ پھر اس دوران لبرلز ہیں، جو الٹرا لبرل ہیں، ماڈرن ہیں، انلائٹڈ ہیں، اور جو ڈیموکریٹ میں ہیں، اور وہ بائیڈن کی پالیسی کی وجہ سے کملا ہیرس سے بھی ناراض ہیں۔ تو یہ الیکشن پہ کیا اثر ڈالے گا وہ تو آنے والا وقت بتائے گا، مگر کوئی ڈیٹا ہے تو میں ان کا آپ سے شیئر کر لیتے ہیں۔ نیشنل کنونشن 2024 میں کملا ہیرس کی انڈورسمنٹ کے لیے تقریباً 5000 سے 4500 کے قریب ڈیلیگیٹس متوقع ہیں ٹوٹل 4 ڈیز میں۔ جو بائیڈن کے لیے 2020 میں ٹوٹل 3979 ڈیلیگیٹس آئے تھے، مطلب 1000 سے زیادہ آ رہے ہیں، جن میں سے 2687 ڈیلیگیٹس نے ان کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ ہیلری کلنٹن کے لیے 2016 میں ٹوٹل 4765 ڈیلیگیٹس آئے تھے، جن میں سے 2842 ڈیلیگیٹس نے ان کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ مطلب خواتین کے لیے زیادہ لوگ آئے ہیلری کے اس میں بھی، اور اس میں بھی 4500 آلموسٹ کلوز ٹو ہر۔ نیشنل لیول پر گیلپ سروے کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کا اپروول ریٹ 42% ہے، جبکہ کاملا ہیرس نیشنل لیول پر اپروول ریٹ ان کا 41% ہے ٹل ٹوڈے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ۔ اور جو 7 سوئنگ اسٹیٹس کہلاتی ہیں جہاں اصل فیصلہ کن لڑائی ہوگی، وہاں کاملا ہیرس ڈونلڈ ٹرمپ کا اپروول ریٹ ذرا غور سے سنیے گا۔ ایریزونا، یہ تو آلموسٹ بلو اسٹیٹ ہی ہو چکی ہے، کاملا ہیرس 48%، ڈونلڈ ٹرمپ 44%، which is big huge gap۔ مشیگن، کاملا ہیرس 49، ڈونلڈ ٹرمپ 45۔ مگر یہاں مجھے شبہ ہے، یہاں عربی ووٹ بہت ہے، یہاں سے طیبہ جو ہیں کانگریس وومن بھی ہیں، اور ہیلری کو ان مسلمان ووٹوں نے ہرایا تھا عربیوں نے۔
تو مجھے ڈاؤٹ ہے وہ کہ یہ بلو اسٹیٹ ہی کہلاتی ہے. جارجیا کاملا ہیرس 45%, ڈونلڈ ٹرمپ 47%. یہ ڈونلڈ ٹرمپ بائیڈن یہاں جیت گئے تھے مگر یہ آلموسٹ ریڈ اسٹیٹ ہی ہے, تو مجھے کوئی ان ایکسپیکٹڈ نہیں لگا. نارتھ کیرولینا یہ بھی آلموسٹ ریڈ اسٹیٹ تصور کرتا ہوں میں اسے, مگر سب کروشل اسٹیٹ میں سوئنگ میں کہلاتی ہے. کاملا ہیرس 45%, ڈونلڈ ٹرمپ 46%. یہاں بائیڈن جیت گئے تھے تو اس لیے توقع کی جا رہی ہے, مگر میں نہیں سمجھتا. نواڈا یہ بھی ویسٹ کی ریاست ہے میکسیکو کے قریب. کاملا ہیرس 47%, ڈونلڈ ٹرمپ 45%. میں اسے بھی آلموسٹ بلو اسٹیٹ ہی تصور کرتا ہوں لاسٹ 4-5 الیکشن میں. پینسلوینیا وچ از دا موسٹ بگیسٹ گریٹ سوئنگ اسٹیٹ کہنا چاہیے. کاملا ہیرس 48%, ڈونلڈ ٹرمپ 44%. ڈونلڈ ٹرمپ پہلی باری میں یہاں سے جیت گئے تھے, سیکنڈ ٹائم میں بائیڈن جیتے ہیں. وسکانسن کاملا ہیرس 48%, ڈونلڈ ٹرمپ 44%. یہاں ہیلری ہار گئی تھی مگر یہ بلو اسٹیٹ ہی کاؤنٹ ہوتی ہے. تو لیٹس سی واٹس گونا ہیپن. 7 میں سے 5 جیت رہے ہیں کاملا ہیرس اور وہ 2 جیت رہے ہیں. اب سب سے اہم بات سن لیجئے, فلوریڈا میں سوئنگ اسٹیٹ نہیں ہے مگر کاملا ہیرس 42%, ڈونلڈ ٹرمپ 47%. اوہایو کاملا ہیرس 44%, ڈونلڈ ٹرمپ 47%. جو ٹوٹل 13 سوئنگ اسٹیٹ ہیں ان میں کاؤنٹ ہوتی ہے, مگر یہ ایک بیسکلی ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ یہ 2 اسٹیٹ جو بھی جیتتا ہے وہ پریزیڈنٹ بنتا ہے. اور اب یہ متھ بن چکی ہے ہسٹوریکل فیکٹ سے زیادہ کہ 1964 سے فلوریڈا جو ہے وہ اوہایو 64 سے اوہایو رہتی ہے جو جیتتا ہے, اور 96 سے فلوریڈا. تو ان دونوں کو جو جیتے گا, اور یہی تاریخ بتاتی ہے. اب ان کی فنڈنگ کے بارے میں بھی سن لیتے ہیں کس نے کتنی فنڈنگ جمع کی. 2020 میں بائیڈن نے 1.6 بلین اور 2016 کے الیکشن میں ہیلری کلنٹن نے 1.2 بلین ڈالرز کی خطیر کے فنڈ جمع کیے تھے. مطلب بہت آگے ہیں اگر آپ غور سے دیکھیں. اب تک ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارتی مہم 2024 کے انتخابی مہم کے پس منظر میں 1.1 بلین ڈالر سے زیادہ رقم جمع کر چکے ہیں. 2024 کے آخری جولائی کے آخر میں ان کے پاس 327 ملین ڈالر کی رقم موجود تھی, جو کاملا ہیرس کے مقابلے میں 50 ملین ڈالر کم ہے. اب تک کاملا ہیرس کی صدارتی مہم نے 2024 کی انتخابی دوڑ میں 1 بلین ڈالر سے زائد آلریڈی جمع کر لیے ہیں, اور ابھی ایک بہت بڑا ٹائم باقی ہے. جولائی 2024 کے دوران ہی ان کی مہم نے 310 ملین ڈالر کی خطیر رقم اکٹھی کی صرف جولائی میں, جس کے بعد ان کی مہم اور اس سے متعلقہ کمیٹیوں کے پاس 377 ملین ڈالر کی رقم ابھی موجود ہے. یہ رقم ڈونلڈ ٹرمپ کے مقابلے میں 50 ملین ڈالر زیادہ ہے, جیسے کہ پہلے آپ کو بتایا گیا. ہو نہیں جانتا کرنا پیندا ہے, ہو نہیں جانتا کرنا جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا, زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا, ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا, آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں. منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی
زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھے.